यसु शिफा चैनल में आप सबको वेलकम करते हैं। खुश आमदेद। खुदावन में फलो फलो खुशो खुरम रहो और इसी तरह खुदावन में बढ़ते रहो और इसी तरह खुदावन की शाद मानिए और आप खुदावन की बरकतें आपकी जिंदगी में सदा बनी रहे खुदावन यसु मसीह के जलाली नाम में। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच ज्वाइन दिस चैनल। तो आए हम ज़बूर 22 पढ़ेंगे। खुदावन यसु मसीह के जलाली नाम में, उसके बाबरकत नाम से इस पाक कलाम की मेमोरी को ममूर करते हैं। तो इसको ज्वाइन करें और खुदावन के पाक कलाम से भरपूर बरकत पाएं और इस तलीम को खुदावन की तलीम को इसी तरह खुदावन की तलीम से आप भरपूर बरकतें पाते रहें और खुदावन के नाम को जलाल देते रहें और इसी तरह खुदावन के कलाम से प्यार और मोहब्बत अपनी जिंदगियों में कायम करते रहें। इसी तरह खुदावन का कलाम आपकी जिंदगी को, आपकी ज़हनी तवाज़ुन को और आपकी आंखों को ताज़ा तर करता रहे और इसी तरह आपके दिल को मजबूत करता रहे खुदावन यसु मसीह के जलाली नाम में। तो आए खुदावन के पाक कलाम से मुबरी में मबूर होते हैं। ज़बूर 22 उसकी पहली आयत से, ए मेरे खुदा तूने मुझे को छोड़ दिया, तू मेरी मदद और मेरे नालू फरियाद से क्यों दूर रहता है। ए मेरे खुदा, मैं दिन को पुकारता हूँ पर तू जवाब नहीं देता और रात को भी और खामोश नहीं होता, लेकिन तू कुद्दूस है, तू जो इस्राएल की हम्दो सना पर तख्त नशी है। हमारे बाप दादा ने तुझ पर तवक्कल किया, उन्होंने तवक्कल किया और तूने उनको छुड़ाया। उन्होंने तुझसे फरियाद की और रहाई पाई। उन्होंने तुझ पर तवक्कल किया और शर्मिंदा ना हुए। पर मैं तो कीड़ा हूँ, इंसान नहीं, आदमियों में उनगुश्ता नमा हूँ और लोगों में हकीर। वो सब जो मुझे देखते हैं मेरा मजाक उड़ाते हैं। वो मुंह चढ़ाते, वो सिर हिला हिला कर कहते हैं, अपने को खुदावंद के सपुर्द कर दे, वही उसे छुड़ाए। जबकि वो उससे खुश है तो वही उसे छुड़ाए। पर तू ही मुझे पेट से बाहर लाया, जब मैं शहर ख्वारी था तो तूने मुझे तवक्कल करना सिखाया। मैं पैदाइश ही से तुझ पर छोड़ा गया, मेरी माँ के पेट ही से तू मेरा खुदा है। मुझसे दूर ना रह क्योंकि मुसीबत करीब है, इसलिए कि कोई मददगार नहीं। बहुत से सांडों ने मुझे घेर लिया है, बसंत के जोर आवर सांड मुझे घेरे हुए हैं। वो फाड़ने और गरजने वाले बब्बर की तरह मुझे पर अपना मुंह पसारे हुए हैं। मैं पानी की तरह बह गया, मेरी सब हड्डियां उखड़ गई। मेरा दिल मौत की मानद हो गया और वो मेरे सीना में पिघल गया। मेरी कुव्वत टिकरे की मानद खुशक हो गई और मेरी जबान मेरे तालू से चिपक गई। और तूने मुझे मौत की खाक में मिला दिया, क्योंकि कुत्तों ने मुझे घेर लिया है, बदकारों की ग्रोह मुझे घेरे हुए हैं। वो मेरे हाथ और मेरे पांव छेदे हैं। मैं अपनी सब हड्डियां गिन सकता हूँ। वो मुझे ताकते और घूरते हैं। वो मेरे कपड़े आपस में बांटते हैं और मेरी पोशाक पर कुरा डालते हैं। लेकिन तू ए खुदावन दूर ना रह, ए मेरे चार साजी मेरी मदद के लिए जल्दी कर। मेरी जान को तलवार से बचा, मेरी जान को कुत्ते के काबू से, मुझे बब्बर के मुंह से बचा। बल्कि तूने सांडों के सिंगों में से मुझे छुड़ाया। मैं अपने भाइयों से तेरा नाम का इजहार करूंगा, जमात में तेरी सताइश करूंगा। ए खुदावंद से डरने
والوں اس کی ستائش کرو، اے یعقوب کی اولاد سب اس کی تمجید کرو، اور اے اسرائیل کی نسل سب اس کا ڈر مانو، کیونکہ اس نے نہ تو مصیبت زدہ کی مصیبت کو حقیر جانا، نہ اس سے نفرت کی، نہ اس سے اپنا منہ چھپایا، بلکہ جب اس نے خدا سے فریاد کی تو اس نے سن لی۔ بڑے مجمع میں میری شناخوانی کے باعث تو ہی ہے، میں اس سے ڈرنے والوں کے روبرو اپنی نظریں ادا کروں گا۔ حلیم کھائیں گے اور سپیر ہوں گے، خداوند کے طالب اس کی ستائش کریں گے، تمہارا دل ابد تک زندہ رہے، ساری دنیا خداوند کو یاد کرے گی اور اس کی تعریف رجوع لائے گی، اور قوموں کے سب گھرانے تیرے حضور سجدہ کریں گے، کیونکہ سلطنت خداوند کی ہے، وہی قوموں پر حاکم ہے۔ دنیا کے سب آسودہ حال لوگ کھائیں گے اور سجدہ کریں گے، وہ سب جو خاک میں مل جاتے ہیں اس کے حضور جھک جائیں گے، بلکہ وہ بھی جو اپنی جان کو جتا نہیں رکھ سکتا، ایک نسل اس کی بندگی کرے گی، دوسری پشت کو خداوند کی خبر دی جائے گی۔ وہ آئیں گے اور اس کی صداقت کو ایک قوم پر جو پیدا ہوگی یہ کہہ کر ظاہر کریں گے کہ اس نے یہ کام کیا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو خداوند میں شکر کرتا ہوں تیرا کہ خداوند تم نے اپنے بڑے کلام سے مجھے بڑھایا اور مجھے بڑی برکت دی، اور میں خداوند تیرے نام کو جلال دیتا ہوں، تیرا ہی نام مبارک ہے، اور خداوند یہ مبارک نام اسی طرح ہماری زندگیوں میں مبارکیں لاتا رہے، اور اسی طرح ہمیں خداوند تیرے کلام کی بشارت ہوتی رہے، اور اسی طرح تیرے کلام کی بشارت کو ہم خداوند لوگوں میں پھیلاتے رہے، اور خداوند تیرے کلام کے ذریعے خداوند کی سوچ سمجھ چار کو خداوند لوگوں میں خداوند اسی طرح اس کلام کو کرتے رہے اور سوچ سماچار کو تک پہنچاتے رہے خداوند یسوع مسیح تیرے جلالی نام سے، اور خداوند تیرا جلالی نام اسی طرح ہماری زندگیوں کو طاقت اور قوت اور ہماری زندگی کو توانائی فراہم کرتا رہے، اور اسی طرح خداوند ہم تیرے فوجی، ہم تیرے سپاہی، ہم تیرے کمانڈو، ہم تیرے سوزر خداوند تیرے کلام کو اسی طرح خداوند لے کے خداوند بڑی بہادری کے ساتھ خداوند اس کلام کو کرتے رہے، اور خداوند اس کلام کے لیے ہم اپنے اندر جذبہ رکھیں، اور خداوند اس کلام کے لیے خداوند ہم اس کلام کے لیے خداوند تجھ سے وہ پاورفل کلام مانگتے رہے کہ خداوند تیری پاوریں جو ہے خداوند ہم میں ٹرانسفر ہوتی رہے، اور خداوند ہم تیرے کلام کو اسی طرح تمام نیشنز کے آگے خداوند تیرے کلام کو ٹرانسفر کر دے رہے، اور خداوند اس کلام سے ان کو بلیس کر دے رہے، خداوند یسوع مسیح اس کلام سے ان کو پیس کا میسیج دیتے رہے خداوند یسوع مسیح تیرے جلالی نام میں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، more God bless you all of us, thank you very much, thank you very much, God bless you, thank you very much, thank you very much, hallelujah, praise the Lord.